हेलो एंड वेलकम टू बीबीसी उर्दू गूगल हैंग आउट। आज का जो हमारा इशू है वो है पाकिस्तान में अवाम का नैरेटिव, अवाम की सोच बदलने की ताकत इस वक्त किसके पास है। इसी को हम एक्सप्लोर करेंगे आज के अपने गूगल हैंग आउट में, और हम ये भी देखना चाहेंगे कि क्या नैरेटिव बिल्डिंग की आड़ में प्रोपेगेंडा वॉर भी चल रही है, और अगर चल रही है तो कौन अहसन तरीके से इसमें अपना किरदार अदा कर रहा है। इस डिस्कशन में आज मेरे साथ मौजूद हैं हेरल्ड के कॉरेस्पॉन्डेंट उमर फारूक। वेलकम उमर। और इसके साथ साथ हमारे साथ डॉन न्यूज़पेपर के इस्लामाबाद के एडिटर हसन बिलाल जैदी हैं। सो वेलकम गाइस। डिस्कशन का आगाज हम करते हैं उमर आपके साथ। उमर, आप बताइए कि आपके ख्याल में क्या रियासती इदारों के दरमियान इस वक्त प्रोपेगेंडा वॉर चल रही है? देखिए, अगर ये बात मान ली जाए ना कि प्रोपेगेंडा वॉर चल रही है, आपका मेरा ख्याल है आप रेफर कर रही हैं सिविल मिलिट्री जो सिचुएशन है उसके हवाले से कि सिविल गवर्नमेंट और मिलिट्री के दरमियान कोई प्रोपेगेंडा वॉर चल रही है। अगर ये बात मान ली जाए तो ये बात भी माननी पड़ेगी कि इस प्रोपेगेंडा वॉर में एक साइड तो बहुत कुव्वत से अपना मौक़िफ़ और अपनी प्रोजेक्शन कर रही है, लेकिन दूसरी साइड यानी सिविल गवर्नमेंट जो है वो इस जंग में बहुत पीछे है, बल्कि है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं कर रही। क्योंकि देखें ना, जो मेन एक्टिविटी इस वक्त मुल्क के अंदर चल रही है वो है वॉर अगेंस्ट टेरर। जो ट्राइबल एरियाज में मिलिटेंट्स के खिलाफ ऑपरेशंस हो रहे हैं, जो अर्बन एरियाज में हो रहे हैं, उनमें वो एक्टिविटी, और उस एक्टिविटी में मेन एक्टर जो है वो मिलिट्री है। और उनके पास चूंकि वो मेन एक्टर हैं इसलिए उनके पास कहने के लिए बहुत कुछ है। और इस एक्टिविटी में यानी वॉर अगेंस्ट टेरर में सिविल गवर्नमेंट का किरदार बहुत ही मुबहम सा और बड़ा ही लाइट सी प्रेजेंस है उनकी। इस वजह से उस लाइट प्रेजेंस होने की वजह से उनके पास कहने के लिए कुछ है भी नहीं इस प्रोपेगेंडा वॉर में। हाँ, ये जरूर है कि एक दूसरे पे सबकत ले जाने की मुसलसल कोशिश जो है वो हमें नजर आती है। अभी सुबह जब ये पीएफ बेस पिशाबगढ़ा बेर में अटैक हुआ है तो मैं टेलीविजन देख रहा था, तो एक तजिया नगार ने अपने बड़े चैनल पे बैठ के ये बात कही कि जी मुझे सिविल गवर्नमेंट कहीं नजर नहीं आ रही। तो उसके मेरा ख्याल है ठीक आधे घंटे बाद प्राइम मिनिस्टर के तर्जुमान का एक बयान आया कि प्राइम मिनिस्टर डायरेक्टली इस ऑपरेशन की निगरानी कर रहे हैं। फिर उसके 10-15 मिनट बाद वो जो उनके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट के, वो टीवी कैमरास के सामने नजर आए। उन्होंने कहा जनाब कि हम तो चारों तरफ मौजूद हैं, पुलिस भी मौजूद है और हमारी सारी पूरे डिपार्टमेंट्स भी काम कर रहे हैं। और उसके बाद थोड़ी देर बाद एक और इंफॉर्मेशन सामने आई कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ विल हिमसेल्फ विजिट पेशावर और कोर कमांडर के साथ डिस्कशंस करेंगे। मेरा ख्याल है बहुत बड़ा वाकया है, टेररिज्म का बहुत बड़ा वाकया है, लेकिन इतनी ज्यादा हैवी बम्बारमेंट ऑफ प्रोपेगेंडा मेरा ख्याल अवाम शायद इसके मुतहम्मिल नहीं हो सकते। और देखना यह है ना कि इतने बड़े आपके पास करने के लिए और कुछ नहीं है। सही उमर, इसी पॉइंट पे हसन को भी हम डिस्कशन में लेते हैं। हसन, अवाम से वोट तो पॉलिटिशियंस ने लेना होता है, ठीक है, तो ये कैसे सियासतदानों को, जैसे कि उमर ने बात की कि सियासतदानों को ये समझ कैसे आएगी कि उनके लिए अवाम की सोच या उन तक अपना पॉइंट ऑफ व्यू पहुंचाना कितना जरूरी है? अगर फौज ये जानती है तो पॉलिटिशियंस ऐसा अगर नहीं कर रहे हैं ऐसे तरीके से, तो क्या वजह है? देखिए, मैं पॉलिटिशियंस के लिए तो आई कैंट स्पीक फॉर द पॉलिटिशियंस, मैं उनकी तरफ से तो नहीं बोल सकता, लेकिन जो मैं कह सकता हूँ एज अ सहाफ़ी वो ये है कि कोई भी मीडिया हो, चाहे सियासतदान हो या सिविलियन इंस्टीट्यूशंस हो, अगर कोई प्रोपेगेंडा वॉर जैसा कि उन्होंने पॉइंट आउट किया इमेजिन की जा रही है, या अगर कोई परसेप्शन है कि इट डज एग्जिस्ट, तो फिर वॉर होने के लिए देयर हैज टू बी अ पुश बैक फ्रॉम बोथ साइड्स। दोनों तरफ से प्रेशर होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली जो हमें नजर आ रहा है इस वक्त वो ये है कि एक साइड का नैरेटिव रेन सुप्रीम कर रहा है, उसी की डोमिनेशन है, और दूसरी तरफ जो जितनी भी इदारे हैं आपके, बेशक वो सिविलियन इंस्टीट्यूशंस हो या बेशक वो मीडिया के इदारे हो, उधर से कोई पुश बैक नहीं उनको मिल रहा। मेरे जो सीनियर्स हैं उन्होंने मुझे मिसाल दी है कि जी पहले तो ये होता था जब मिलिट्री डिक्टेटर ने बंदे बिठाए हुए थे अखबारों के न्यूज रूम्स में जो कि वेट करते थे कि जी खबर जाएगी या नहीं जाएगी, तो उस दिन जब वो खबर पे उतारते थे तो वहां पर खाली जगह छपती थी। वो एक फॉर्म ऑफ प्रोटेस्ट था, एक पुश बैक था।
इस वक्त तो नजर ये आ रहा है कि जो आता है प्रेस रिलीज या जो जिस तरह से चीज बनाई जाती है वो उसी तरह छप रही है, और उस पे कोई ये सवाल पूछता नहीं है कि जी इस पे आगे क्या इंडिपेंडेंट कॉन्फर्मेशन कोई लेने की नहीं आपको इजाजत, इन अ सेंस अगर देखा जाए कई केसेस में। तो अगर जंग है, अगर प्रोपेगेंडा की जंग है, तो जंग दोनों तरफ से लड़ाई पे होती है, एक तरफ से पुशबैक नहीं है। इससे ये मुझे नहीं लगता कि इसको आप जंग का नाम दे सकते हैं। आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो दूसरी फॉर एग्जांपल पॉलिटिशियंस हैं, वो क्या उनके यहाँ ये अंडरस्टैंडिंग नजर भी नहीं आ रही है कि उनके लिए जरूरी है अवाम तक अपनी राय पहुंचाना इश्यूज पे? सियासत तो आप कर सकते हैं, लेकिन एक जो सोच अवाम की बन रही है, जो हमें नजर आता है पाकिस्तान में, वो यही है कि पॉलिटिशियंस बदनवान है, पॉलिटिशियंस खराब है, सारे मसाइल का हल फौज के पास है। ये इतने एहसन तरीके से कैसे किया गया? बहुत कन्वीनियंट नैरेटिव है, क्योंकि बहुत दफा पहले भी इस्तेमाल हुआ हुआ है, तो व्हाई इफ इट एंट ब्रोक व्हाई फिक्स इट वाला फिलॉसफी पे चल रहा है इस वक्त मुल्क। मेरे ख्याल में पॉलिटिशियंस को या तो ये समझ आ गई है कि उनको थोड़ा सा पुश बैक करना चाहिए, खासतौर पे केपीके में कुछ ऐसी मिसाल हमें नजर आती हैं। स्वात कैंटोनमेंट के हवाले से जो एक जो वहाँ के लोकल एमएनए ने आवाज उठाई, या जिस तरह फाटा सेनेटर्स और एमएनएज जो हैं वो फाटा का बिल लेके आर्मी की टॉप ब्रास के पास या सिविलियन एडमिनिस्ट्रेशन के पास जा रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं, कैंपेन कर रहे हैं कि जी इसको एक स्टेटस दिया जाए, टू जम कर दिया जाए केपी प्रोविंस के अंदर, ताकि ये सेटल्ड एरिया बन जाए, ताकि यहाँ पर लोगों तक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान पहुंच सके। एक पुशबैक नजर आ रहा है कुछ तबकों में फ्रॉम द सिविलियन पॉलिटिशियंस एंड इंस्टीट्यूशंस, लेकिन ये बात परवेसिव नहीं है। इसकी मिसालें आपको मुल्क भर से नहीं मिलती हैं। और आज सुबह का जो अटैक है बाड़ाबेर पे, उसमें भी यही नजर आता है कि जैसा कि उन्होंने पॉइंट आउट किया कि जैसे कि हमारी जीत हुई है, जबकि ऐसा नहीं है। ये किसी ने अभी कमेंट किया कि दिस इज वन ऑफ द मोस्ट डेडली अटैक्स इन रीसेंट मेमोरी। इससे पहले कामरा बेस पर अटैक हुआ था जिस तरह से, या उससे मजीद पहले जब परेड लेन मॉस्क पर अटैक हुआ था रावलपिंडी में, तो आपको इस तरह के पैरेलल्स मिलते हैं, और वो 2009 था। तो ये बहुत बड़ा अटैक है जिसको प्ले डाउन किया जा रहा है, और मैं नहीं समझता कि इसमें सिर्फ आर्मी को ब्लेम करना लाजिम है, क्योंकि वो तो एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो तो अपना प्रेस रिलीज जारी करेंगे, आप उसको क्वेश्चन नहीं करेंगे तो आपका मसला। लेकिन ये तहफ़्फ़ुज़ पहुंचाना शहरियों का क्या उनकी जॉब डिस्क्रिप्शन में नहीं है उमर? और अगर ये फौज की जॉब डिस्क्रिप्शन में है तो फिर ये इतना एम्बेलिश क्यों किया जाता है? असल में देखें ना, ये एक हद तक तो आप कह सकते हैं कि एक लेजिटिमेट नीड है जो इस वक्त मुल्क की सूरत हाल मौजूद है, उसमें एक लेजिटिमेट नीड है आर्मी की कि अपनी एक्टिविटीज को नेशनल लेवल पे प्रोजेक्ट करे। लेकिन जो हम देख रहे हैं ना, जिस मैसिव स्केल पे पब्लिसिटी कैंपेन आर्मी की होती है, वो उस लेजिटिमेट नीड से आगे निकली है, उससे एक्सीड की। क्योंकि आप देखें ना, ना सिर्फ ये कि आप लोगों को ये बता रहे हैं कि हम वॉर अगेंस्ट टेरर लड़ रहे हैं, आप लोगों को ये भी बता रहे हैं कि हमारे पास ये उम्मीद भी दिला रहे हैं लोगों को कि हमारे पास हर मसले का हल है। हम करप्शन भी खत्म कर सकते हैं, हम टेररिज्म भी खत्म कर सकते हैं, हम ऑर्डिनरी क्राइम को कराची में भी लड़ सकते हैं, उससे भी आई एम सॉरी उमर, आपकी आवाज मुझे थोड़ी क्लैरिटी के साथ नहीं आ रही। हसन, ये बताइए, जैसा कि उमर ने कहा कि ये किसी हद तक एक लेजिटिमेट भी है उनका जो है किरदार, लेकिन माजी की अगर हम बात करें, माजी में जब भी ऐसा किया गया, क्योंकि इमेज बिल्डिंग करना किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए कोई गलत बात नहीं है, लेकिन जब भी ये माजी में किया गया, अब जरूरत से बढ़कर ये किया गया, तो उसके क्या नताइज निकले? देखें, ये माजी में जब भी किया गया तो जैसा कि आपने देखा होगा कि हमारे अखबार ने एक कैंपेन चलाई कि पहले जो 6 दिन थे सितंबर के, हमने उस 1965 सितंबर 1 to 6 के जो बैक पेजेस थे वो डॉन ने कैरी किए, टू रिमाइंड रीडर्स की याद दहानी के लिए कि जी उस जमाने में क्या खबरें छपी थी और क्या चल रहा था। तो एक ग्लिम्स है कि मीडिया प्रैक्टिसेस बाय एंड लार्ज, जो रिलेशनशिप है विद द आर्मी हैज नॉट रियली चेंज्ड ओवर द इयर्स। उस वक्त भी जो नैरेटिव पुश किया जा रहा था वही छपता था, इस वक्त भी आपको बाय एंड लार्ज ऐसा ही नजर आता है। अब हम वापस सीधा उमर के पास चलते हैं, और उमर, मैं आपसे यही जानने की कोशिश कर रही थी कि आपने रिसेंटली अभी इस हवाले से जो एक पीस भी किया है जिसमें आपने ये बताया है कि किस तरह सोफिस्टिकेटेड तरीके से सोशल मीडिया को यूज किया जा रहा है अपना नैरेटिव पहुंचाने के लिए। आपके मुताबिक ये कितना
کتنا اہم ٹول بنتا جا رہا ہے لوگوں کی سوچ تک پہنچنے میں. سوشل میڈیا کو یوز کرنا اور اس کی انڈرسٹینڈنگ ہونا کتنا امپورٹنٹ ہے کسی بھی اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کے لیے, اور کتنے بہتر طریقے سے فوجیں کر رہی ہے. ویسے میرا خیال ہے جو کنٹینٹ سوشل میڈیا پہ ان کا آ رہا ہے جنرل راحیل شریف کے حوالے سے اور فوج کے حوالے سے, اگر اس کو دیکھا جائے, میرا خیال ہے کہ کوئی پروفیشنل میڈیا مینیجر جب اس کو دیکھے گا تو میرا خیال ہے بہت آسانی سے وہ یہ ڈکلیئر کر دے گا کہ یہ بہت ہی نان پروفیشنل کنٹینٹ ہے, اور آپ you are not doing any service to the army, you are not doing any service to the chief of the army staff. The kind of آپ جس طرح کا امیج ان کا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ میں معذرت کے ساتھ یہ کہوں گا وہ بڑا نان پروفیشنل قسم کا امیج ہے, اس لیے کہ آپ مطلب ان کو پولیٹیشین سے لڑوا رہے ہیں, آپ ان کو ہاکشلی اینٹی انڈیا ثابت کر رہے ہیں, آپ ان کو ہاکشلی اینٹی پولیٹیشین ثابت کر رہے ہیں, اینٹی پولیٹیکل سسٹم ثابت کر رہے ہیں, اور آپ رانگ ہوپس دلوا رہے ہیں ان سے لوگوں کو, اس طرح کی رانگ ہوپس, ایسی ہوپس جو کبھی پوری نہیں ہو سکتی. آپ مطلب مثلاً ایک ہوپ یہ دلوائی جا رہی ہے کہ شاید جنرل راحیل شریف کرپشن ختم کر دیں گے. اب کرپشن ختم, جنرل مشرف اگر 9 سال میں کرپشن ختم نہیں کر سکے تو یہ راحیل شریف صاحب کس طرح ختم کر لیں گے کرپشن. کرپشن از اے ویری کمپلیکیٹڈ ایشو ان پاکستانی اسٹیٹ اینڈ سوسائٹی, جو پاکستانی ملٹری کے پاس کوئی ایکسپرٹیز ایسی نہیں ہے کہ وہ کرپشن کو ڈیل کر سکے, کوئی ایکسپرٹیز ان کے پاس نہیں ہے. لیکن آپ یہ ہوپ ان کو اس میڈیا, سوشل میڈیا کمپین کے ذریعے لوگوں کو دلوا رہے ہیں کہ شاید آرمی کرپشن ختم کر دے گی. لیکن نقصان فوج کو نقصان تو اگر لوگ امید کر رہے ہیں تو اس کا فائدہ آپ نے کہا نا کہ یہ پروفیشنل پبلسٹی نہیں ہے یا پروفیشنل طریقے سے کیا نہیں جا رہا, لیکن پھر اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے؟ لوگ تو زیادہ سے زیادہ جو ہے نقصان دیکھیں یہ ہو رہا ہے کہ آپ پاکستانی پاپولیشن, جو پاکستانی لوگ جو ہیں وہ بہت مشکل, بڑے ہارڈ شپس فیس کر رہے ہیں. آپ ان کو رانگ ہوپس دلوا رہے ہیں, آپ ان کو ایسی ہوپس دلوا رہے ہیں جو کبھی پوری نہیں ہونے والی. پولیٹیکل سسٹم ود اے میجک وینڈ آپ ٹھیک نہیں کر سکیں گے, کوئی بھی میجک وینڈ سے ٹھیک نہیں کر سکتا. کیا اس وقت ٹولز بڑھ گئے ہیں حسن؟ کیا اب ٹولز جو ہیں آپ کے نیریٹو لوگوں تک پہنچانے کے ان میں اضافہ ہو گیا ہے, اس لیے یہ اور زیادہ بڑھ کر سامنے آ رہی ہے آپ کے خیال میں؟ اگر آپ کا اشارہ سوشل میڈیا کی طرف ہے تو سوشل میڈیا کو بھی مینیپولیٹ کیا جا سکتا ہے, اور اگر ایک ہیش ٹیگ کیمپین یا اگر ایک ٹرینڈ بنایا جائے جو کہ چھوٹی سٹوریز کو پش ڈاؤن کرے, ان کو دبانے کی کوشش کرے, تو یہ بالکل کیا جا سکتا ہے. اور منظم طریقے سے سوشل میڈیا کا استعمال کیا جا رہا ہے ایز اے ٹول. یہ ہمیں, کیونکہ وہ ایک ان ریگولیٹڈ اسپیس ہے, تو وہاں آپ کو ایسی چیزیں نظر آ سکتی ہیں. جو دیکھنے والے ہوتے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ کہاں پر کنسرٹڈ ایفرٹ ہے اور کہاں پر ایک وائرل کیمپین ہے جو کہ عام لوگوں نے شروع کی. ان دونوں میں بہت کلیئر فرق ہوتا ہے. جن کو ہم اسپانسرڈ ہیش ٹیگز کہتے ہیں سوشل میڈیا کی لنگوں میں, وہ صاف پتہ لگ جاتا ہے کہ کس طرف سے آ رہے ہیں, اور وہ جو نون اکاؤنٹس ہوتے ہیں, جو باٹ اکاؤنٹس ہوتے ہیں, ان کو بھی آئیڈینٹیفائی کرنا بہت آسان ہے. لیکن ہر کوئی یہ نہیں کر سکتا. اگر ایک نیوز ایڈیٹر ایک نیوز روم میں بیٹھ کے اگر یہ کر سکتا ہے تو ایک انٹرنیٹ کیفے پر بیٹھا ہوا شخص یہ نہیں کر سکتا, یا ایک تھڑے پہ بیٹھا ہوا بندہ اپنے اسمارٹ فون پہ یہ نہیں کر سکتا نیسیسرلی. تو ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ جو ایڈیٹوریل چیکس اینڈ بیلنسز ہیں میڈیا انسٹیٹیوشنز کے, ان کو ویسے ہی فنکشن کرنا چاہیے ان دا کیس آف دا اسٹیٹ اینڈ دا ملٹری اینڈ دا گورنمنٹ. یہ نہیں کہ ایک سٹینڈرڈ ایک کے لیے ایک سٹینڈرڈ دوسرے کے لیے. حسن, آپ کے خیال میں کیا اس جنگ میں مطلب کیا فوج نے اپنے ماضی سے بہت, ایک وہی ہیں جو کہ اپنے ماضی سے سیکھتے ہوئے بہتر طریقے سے اپنے نیریٹو کو آگے پہنچا رہے ہیں؟ پولیٹیشنز نے, جیسا کہ عمر نے بھی کہا کہ وہ اور آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو شاید اس جنگ میں ہیں بھی نہیں, تو کیا یہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اتنے احسن طریقے سے آپ کر کیسے پا رہے ہیں؟ کیسے یہ انڈرسٹینڈنگ کیسے ان کو ہے اور پولیٹیشنز کو نہیں ہے؟ ڈیموکریسی اگر پنپنے دی جائے پاکستان میں تو ہی یہ ایک گرومنگ ہوگی ہمارے سیاستدانوں کی کہ جی آپ کو نہیں الاؤ کر سکتے ایسی چیزیں اور آپ کو پش بیک کرنا پڑے گا, کیونکہ وہ گرومنگ ہے نہیں. بہت کم سیاستدان ایسے ہیں جو کہ جو ایسے ماحول میں پنپے ہیں, جو ایسے ماحول میں پلے ہیں جہاں پر ریولوشنری ایک کانسیپٹ تھا لیڈرشپ کا, اور وہ بھی
चंद हलकों में लिमिटेड रह गया है। बाय एंड लार्ज जो पॉलिटिशियंस आप देख रहे हैं आजकल, जो पब्लिक लीडर्स हैं हमारे इन पार्लियामेंट, दे आर वो उनके वहां होने की वजह उनका क्लाउट है, ना कि उनकी पॉपुलर सपोर्ट बाय एंड लार्ज जो कि देखने में आया। तो ऐसे एटमॉस्फेयर में जब डेमोक्रेसी को पनपने ही नहीं दिया गया पाकिस्तान के अंदर, तो ये एक्सपेक्ट करना भी थोड़ा सा अनफेयर है कि आपके जो सियासतदान है वो ओवरनाइट फरिश्ते बन जाएंगे, एंजल्स बन जाएंगे और आपके यहाँ दूध की नदियां बहेंगी। हसन, सारी इंफॉर्मेशन हमें मोस्टली DGISPR से मिलती है, उनकी ट्वीट्स आ रही होती हैं। जैसा कि आपने खुद भी कहा कि अगर ऑपरेशन भी जारी है तो ऑपरेशन के बारे में भी सारी इंफॉर्मेशन हमें ऑपरेशन करने वाले ही दे रहे हैं, हमारे पास कोई तरीका नहीं है उसको जो है उसकी ऑथेंटिसिटी को वेरीफाई करने का। लेकिन DGISPR आसिम बाजवा पहले भी थे, वो साबिक जनरल क़यानी जो हैं उनके दौर में भी थे, और अब जनरल राहील शरीफ के दौर में भी वही हैं, उसी को वही ये जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। तो अब फर्क क्या आया है? देखिए, फर्क इंस्टीट्यूशन में तो नहीं आया कोई, ना ही मैं स्पेकुलेट नहीं कर सकता पर्सन ऑफ द जनरल के भी पर्सन, उनमें भी कोई फर्क आया है। वो अपनी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी से करते हैं जो जॉब उनको असाइन की गई है। जो एक मोनोलिथ है आर्मी का, उसको हम एज अ होल अगर ट्रीट करें तो यस इट डज फॉलो ऑर्डर्स, इट फॉलो, एक चेन ऑफ कमांड है उसकी, और उनके ऑर्डर्स एक मुनज़्ज़म तरीके से नीचे आते हैं। लेकिन मसला ये है कि हमारी स्टेट बाय एंड लार्ज ने नॉन स्टेट एक्टर्स को इस्तेमाल किया है अपने मकासद के लिए एट वेरियस पॉइंट्स इन टाइम, चाहे वो अमेरिका के कहने पे हो सोवियत यूनियन के खिलाफ, चाहे वो स्ट्रेटेजिक डेप्थ के लिए हो, वेरियस मकासद के लिए इस्तेमाल किया है। और जब उनको अबैंडन किया जाता है, जिस तरह अमेरिकी CIA जब भी किसी मुल्क में जाकर कोई ब्लैक ऑपरेशन करती है वहां के लोकल एक्टर्स को इस्तेमाल करके, तो वो जब उनको छोड़ के जाती है तो एक रिजेंटमेंट वहां पैदा होती है अमेरिका के खिलाफ, CIA के खिलाफ। दुनिया को नहीं पता लगता लेकिन वहां के लोगों को पता लगता है, और फिर वहां पर एक इम्प्लोजन होती है जो कि वर्ल्ड मीडिया में रिपोर्ट की जाती है कि ओहो देखें कितनी ट्रेजेडी हो गई। तो ऐसी सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए बहुत जरूरी है कि हम हमारा मीडिया और हमारी फोर्सेस एक पेज पे हों। आपको इनटू कॉन्फिडेंस लेके चलना चाहिए आवाम को, इस तरह वन साइडेड नैरेटिव नहीं पुश किया जा सकता कंप्लीटली। अगर एक हमारी फौज एक रिस्पॉन्सिबल फौज है तो वो इट शुड हैव नो प्रॉब्लम इन डिस्कसिंग इट्स विक्ट्रीज एंड इट्स डिफीट्स। सही। उमर, पाकिस्तान में अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस भी देखा जाए तो फौज को तो हमने ना अवाम ने ना कभी हमारे बाकी इदारों ने अकाउंटेबल उस तरह से किया है, तो शायद इसलिए उनको अकाउंटेबिलिटी का डर भी नहीं है कि अगर आप झूठी होप्स दे भी रहे हैं तो अकाउंटेबिलिटी तो नहीं होनी, ये होनी है नहीं। अकाउंटेबिलिटी से ज्यादा ये देखें, ये जरा थोड़ा सा डाइग्रेस कर जाएंगे हम इससे अपने इशू से, लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि मैं पहले ये बात कह चुका हूँ कि करप्शन इज अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड इशू, जिसको डील करने के लिए बड़ी खास किस्म की एक्सपर्टीज की जरूरत है, जो पाकिस्तान आर्मी के पास नहीं है। जो स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशन वेस्टर्न सोसाइटीज में, जो सोसाइटीज डेवलप्ड सोसाइटीज हैं, उनके पास स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशंस हैं, एक्सपर्टीज हैं करप्शन से डील करने के लिए, करप्शन सोसाइटी में करप्शन को खत्म करने के लिए, रियासत की इदारों से करप्शन को खत्म करने के लिए एक्सपर्टीज की जरूरत है। ख्वाहिशात की जरूरत नहीं है, एक्सपर्टीज की जरूरत है, जो एक्सपर्टीज आपके पास नहीं है, फौज के पास नहीं है, आपकी रियासत के पास नहीं है। जी सही। अच्छा, तो उमर, बहुत सारे माहिरीन ये कहते हैं कि फौज को जो है, क्योंकि हमने माजी में देखा कि जब भी इस तरह की कैंपेन चली कि पॉलिटिशियंस जो है वो करप्ट हैं, फौज ही मसाइल का हल है, तो फिर फौज आ भी गई खबर में। अब अगर बाज माहिरीन ये कहते हैं कि फौज जो है वो बेसिकली अब कू की कोई बराह रास्त जरूरत नहीं है, तो ऐसे में इस इमेज बिल्डिंग की जरूरत क्या है? एक हद तक तो जैसे कि आपने कहा ठीक है, इसको इतना ज्यादा कैसे, क्या प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है, या क्या कोशिश, इसके पीछे क्या कोशिश लगती है बज़ाहिर? एक तो बहुत क्लियरली ये बात नजर आ रही है कि इस कैंपेन के पीछे इंस्टीट्यूशनल और पर्सनल एम्बिशंस हैं, उनकी पर्सनल और इंस्टीट्यूशनल एम्बिशंस हैं। एक तो ये कि आर्मी जो है वो पोस्ट मुशर्रफ पीरियड में पॉलिटिकल सिस्टम को डोमिनेट करने के लिए मुख्तलिफ टूल्स इस्तेमाल करती रही है, और ये जो प्रोपेगेंडा कैंपेन है, दिस इज़ वन ऑफ द टूल्स टू डोमिनेट द पॉलिटिकल सिस्टम।
سیکنڈ جو ایمبیشن نظر آتا ہے وہ سوشل میڈیا پہ بہت آبویس ہے، نظر آ رہا ہے کہ جنرل زاہد شریف صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے بہت میسو اسکیل پہ کمپین چل رہی ہے. ایک ایمبیشن یہ بالکل کلیئرلی نظر آتا ہے. تو کو نہ بھی ہو تو پولیٹیکل سسٹم کو، پاور سٹرکچر کو ڈومینیٹ کرنا پوسٹ مشرف پیریڈ، خیر ہمیشہ سے فوج کی خواہش رہی ہے، لیکن پوسٹ مشرف پیریڈ میں یہ خواہش جو ہے بہت زیادہ اسرٹ کی ہے آمین کی اس خواہش نے کہ انہوں نے پولیٹیکل سسٹم کو، پاور سٹرکچر کو ڈومینیٹ کرنا ہے، فورن پالیسی میکنگ پروسیس کو ڈومینیٹ کرنا ہے. اور فورن پالیسی میکنگ پروسیس کو ڈومینیٹ کرنے کے لیے سول گورنمنٹ کو کارنر کرنا بہت ضروری ہے. کیونکہ دیکھیں جب نواز شریف صاحب اقتدار میں آئے تھے وہ بہت بھرپور طریقے سے انڈیا سے نارملائزیشن کی بات کر رہے تھے، اور بہت آگے جا کے آپ بات کر رہے تھے نارملائزیشن کی. یہ عمران خان صاحب کے دھرنے کے فوراً بعد سے وہ ریٹریکٹ کیا انہوں نے نارملائزیشن سے. اور یو این کی سپیچ آپ کے سامنے، یو این جنرل اسمبلیز کی لاسٹ ایئر کی جو سپیچ تھی اس میں انہوں نے انڈیا کو بہت کرٹیسائز کیا، کشمیر کا بار بار ذکر کیا اپنی سپیچ میں. اور یہ تو سامنے نظر آ رہا ہے نا کہ یہ تو سامنے یہ سٹیج پہ ہو رہا ہے. یہ جو اس وقت سٹیج اسلام آباد میں لگا ہوا ہے اس میں یہ سارے کام ہو رہے ہیں. یہ بینیتھ دا سرفیس نہیں ہو رہے، آن دا سرفیس ہو رہے ہیں، سرفیس پہ ہو رہے ہیں، سب کو نظر آ رہے ہیں. تو پھر ایسے میں اگر آپ فار ایگزامپل ہم بیشتر لوکل میڈیا چینلز بھی اگر ان کی بھی بات کریں، پولیٹیشینز کی بھی بات کریں، تو سارے ہی کافی جو ہے اپنی آرم فورسز کے لیے بہت پیار کا اظہار کیا جاتا ہے ہر طبقے سے. عوام سے آپ دیکھ لیں، لوکل میڈیا چینلز دیکھ لیں، بیشتر ایسے کر رہے ہیں. اور پولیٹیشینز بھی، مطلب یہاں تک بھی بات آ گئی کہ اگر آپ نے فوج کے خلاف کچھ کہا تو یہ آپ جو ہے غدار ہیں، اس طرح کی بھی باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو کیا یہ نیریٹو جو کہ سوشل میڈیا پہ فوج، جیسا کہ آپ نے اس بارے میں لکھا بھی ہے کہ پہنچانا چاہ رہی ہے عوام تک، کیا وہ انہوں نے پولیٹیشینز کو بھی کنونس کر لیا کسی حد تک؟ کیا یہ انسٹیٹیوشنلائز ہو گیا ہے کہ ساری باتیں درست، میرا خیال ہے پاکستانی لوگوں کا جذبہ بھی اپنی جگہ درست، لیکن مجھے ایک خوف جو ہے نا بہت زیادہ شدت سے محسوس ہوتا ہے جو ہم اغوان وار کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ ملٹری نے بہت قوت حاصل کر لی تھی اغوان وار کے فرسٹ اغوان وار کے دوران، جب ضیاء الحق صاحب ملٹری گورنمنٹ کو رول کر رہے تھے. اس کے بعد جب پوسٹ ضیاء الحق پیریڈ میں ملٹری اتنی اسٹرینتھن ہو گئی تھی، انٹیلیجنس سروسز اتنی اسٹرینتھن ہو گئی تھی کہ انہوں نے سول گورنمنٹس کو ڈسرپٹ کرنا شروع کر دیا. مڈ نائٹ ناکس، کڈنیپ اور بہت سے مسائل پیدا ہو گئے تھے آپ کے سامنے ہیں. سول گورنمنٹ کے خلاف سازشیں ہوئی تھیں، سول گورنمنٹ کو ڈسٹرپٹ کیا تھا، 2-3 دفعہ ملٹری نے سافٹ انٹرونشن کی تھی سول گورنمنٹس کو ہٹانے کے لیے. میں اب یہ خوف محسوس کرتا ہوں کہ یہ جو سیکنڈ اغوان وار ہم دیکھ رہے ہیں اور جو ٹرائبل ایریاز میں ہم دیکھ رہے ہیں، آرمی ایک دفعہ پھر پوری قوت کے ساتھ جب اس پیریڈ سے ہم انشاءاللہ نکلیں گے، جب ہم اس مشکل وقت سے نکلیں گے تو آرمی اتنی اسٹرینتھن ہو چکی ہوگی کہ وہ ایک دفعہ پھر ہم وی ول سی اے ریپیٹ آف پوسٹ ضیاء پیریڈ، جس میں آپ پھر سول گورنمنٹس کو ڈسرپٹ کر رہے ہوں گے، پھر مڈ نائٹ ناکس ہو رہی ہوں گی، پھر انٹیلیجنس ایجنسیز اپنا کھیل کھیل رہی ہوں گی، اور پھر وہ اسی طرح سارا کھیل کھیلا جا رہا ہوگا. تو میں یہ خوف محسوس کرتا ہوں، اور آئی ڈونٹ نو کہ میں کتنا جسٹیفائڈ ہوں اس خوف کو محسوس کرنے میں، لیکن آرمی اسی طرح اسٹرینتھن ہو رہی ہے جتنی فرسٹ اغوان وار کے دوران ہو رہی تھی. اب بھی اس وقت بھی ان کے چیئر لیڈرز تھے، اب بھی ان کے چیئر لیڈرز موجود ہیں. وہ چیئر لیڈرز پہلے رائٹ ونگ کے ونگرز تھے، اب کوئی اور لوگ چیئر لیڈرز بن گئے. ان کے چیئر لیڈرز دے آلویز گیٹ دا چیئر لیڈرز. حسن یہ بتائیے کہ بیسکلی آپ کے خیال میں آپ کے خدشات سے آپ متفق ہیں؟ آپ کو اس طرح کا خوف خدشہ ہے؟ دیکھیں، جو خوف ہوتا ہے اس بیسکلی مقصد یہی ہوتا ہے کہ ان نون چیز سے ہوتا ہے. اگر آپ کو کسی چیز کے بارے میں پتا ہے کہ وہ کیا ہونے والا ہے، اگر کہیں لکھا ہوا ہے تو آپ نیسیسرلی اس سے نہیں ڈریں گے. کینسر ایک بہت مہلک بیماری ہے لیکن آپ نہیں ڈر لگتا اس سے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اس میں ہونا کیا ہے، ٹریٹمنٹ ایگزسٹ کرتی ہے. ہمیں بھی پتا ہے کہ ہونا کیا ہے، ملٹری ایڈونچرزم. اب طاہر آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کے خیال میں اس سارے کا نصر نے بھی اور عمر نے بھی ذکر کیا، اچیو کیا جا سکتا ہے اس طرح کے پروپیگنڈے سے؟
ارم جو ہم اپنے سوشل میڈیا پہ جو ہمارے پاس ہم نے گوگل ہینگ آؤٹ کے متعلق جو کال ٹو ایکشن دیا تھا اس کے اوپر جو ہمیں ریئیکشن ملا ہے وہ اوور ویلمنگلی جس ٹاپک پہ جس طریقے سے ہم بات کر رہے ہیں اسی حساب سے ہے کہ 80% لوگوں نے فوج کے حق میں فوج کی تعریف میں اور جو سلوگنز ہیں یا جو ریٹرک ہے اسی کو فالو کر رہے ہیں. جہاں تک آبجیکٹو کی بات ہے تو اس بارے میں تو کوئی ججمنٹ نہیں دے سکتا, لیکن آئی ووڈ لائک ٹو ہیئر کہ حسن اور عمر کیا اس بارے میں سوچ سکتے ہیں. جی عمر, آپ کے خیال میں مقاصد اچیو ہو رہے ہیں اور پاکستان کے جمہوری نظام جو ہے, جو کہ بڑا نیا ایک نظام, ہم بڑی مشکل سے ہم نے جو ہے ایک ٹرانزیشن کی ہے پاکستان کی تاریخ میں, تو آپ کے خیال میں کہ اس پوری وار میں کون ہے کون لوزر؟ یہ سوال میرے سے جی اچھا دیکھیے, یہ تو دیکھنا ہوگا کہ پاکستانی پولیٹیکل سسٹم اور پاکستانی سوسائٹی سوشلی اب اتنی ڈیولپ ہے, ٹھیک ہے نا, اتنا میڈیا اتنا ڈیولپ ہے, جوڈیشری ایگزسٹ کرتی ہے, جس کی کلیم ہے کہ وہ پولیٹیکل سسٹم کو سپورٹ کرے گی, اس کو طاقتور بنانا, وہ بے شمار سول سوسائٹی کرتی ہے. تو ان سب انسٹیٹیوشنس کے ہوتے ہوئے مجھے نہیں لگتا کہ اتنا آسان ہوگا کہ آپ سول گورنمنٹ کو یا الیکٹڈ ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو ڈسٹرپٹ کر سکیں. لیکن میرا خیال ہے کہ جس طرح کی صورتحال ابھی نظر آ رہی ہے اس میں اگر کسی سٹیج پہ بھی سول گورنمنٹ کو یہ خواہش پیدا ہوئی کہ وہ اپنے آپ کو اسرٹ کرے اس سچویشن میں, تو شاید ٹینشنز جو ہیں سول اور ملٹری کے درمیان ٹینشنز جو ہیں وہ اس کا نیچرل آؤٹ کم ہوگا. ابھی تو سول گورنمنٹ کو ہمیں اسرٹ کرتی ہوئی نظر ہی نہیں آ رہی, لیکن جب بھی سول گورنمنٹ نے اپنے آپ کو اسرٹ کرنے کی کوشش کی تو یہ جو اتنا میسو یا اوور ویلمنگ ملٹری کا اسٹرکچر ہے جو راؤنڈ دا کلاک اپنی کمپین پروجیکشن میں لگا ہوا ہے, اس کے ہوتے ہوئے سول اور ملٹری کی ٹینشن جو ہے نا بڑا نیچرل آؤٹ کم ہوگا اس کا. اس سے پہلے سب جرنلسٹ کرتے ہیں کہ وہ کیپچر دی امیجنیشن آف دا پبلک کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن کیا جنرل راہی پہ پرسنلی یا دی آرمی ایز اے ہول کیا وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو ٹیک اوور کیا جائے اور پھر ملٹری ڈکٹیٹرشپ کو؟ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہوگا, لیکن یہ بھی خطرہ ہے ایٹ دا سیم ٹائم, جیسا کہ سب نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ دی آرمی جو آرمی ہے وہ بہت کمفرٹیبل ہو جائے گی اپنے رول کے ساتھ, جو کہ وہ کرنٹلی انجوائے کر سکتے ہیں. اس وقت پارلیمنٹ میں موجود ہیں, اس وقت وہ ایسٹرن فرنٹ پہ بھی انگیجڈ ہیں, اور ایک پبلک فیور وچ اب کیا ہوا انہوں نے 6 ستمبر کے بعد سے 14 اگست کو بھی پریڈ ہوئی, 23 مارچ کو بھی ہم نے دیکھا ایک ڈسپلے ہوا. تو ایک بہت ایکسٹینڈیڈ کیمپین ہے جو کہ ضرب عضب کے ساتھ سے چل رہی ہے ملٹری کو کی امیج بلڈنگ کہہ لیں یا ایک قوم کو ملٹری کے پیچھے لگانے کی, یو نو ٹو لیڈ دم آن, وہ ایک کیمپین جاری ہے. کیا یہ بیک فائر کر سکتی ہے؟ یس اٹ کین, لیکن اگر اسمارٹلی مینیج کیا جائے, اگر ایکسپیکٹیشن بھی مینیج کی جائے اور ایکچوئل فزیکل ایکشن بھی مینیج کیا جائے, تو آئی تھنک آور آرمی ہیز دی کیپیبلٹی ٹو ڈو دیٹ. یہ صرف معاملہ ہے ول کا اور پلان کا. بہت بہت شکریہ حسن, تھینک یو عمر, آپ نے بھی ڈسکشن میں حصہ لیا. یہاں پہ ہمارا آج کا گوگل ہینگ آؤٹ BBC اردو گوگل ہینگ آؤٹ ختم ہوتا ہے. ارم عباسی کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.